मोहतरम नाजरीन, आप देख रहे हैं सरफराज न्यूज़ लाइव। सरफराज न्यूज़ लाइव की फखरिया पेशकश माह रमज़ान आया है, बरकत व रहमत लाया है। रमज़ान अज़मत व बरकत का वाला महीना है, लैलतुल क़द्र का महीना है, रोज़ों का महीना है, सब्र का महीना है, मोमिन के रिज़्क़ में इजाफे का महीना है। रमज़ान गमख्वारी का महीना है। मोहतरम नाजरीन, ज़कात, फितरा, रोज़ा, कुरान मजीद, दीनी मालूमात के लिए माह रमज़ान में ज़रूर देखें सरप्रस्त की फखरिया पेशकश माह रमज़ान आया है। हमारे साथ हमारे चैनल को यूट्यूब पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर ज़रूर सब्सक्राइब करें। महबूब रज़ा के साथ माह रमज़ान आया है प्रोग्राम के फखरिया पेशकश है एड इन ट्रेवल्स, आलिशान रेस्टोरेंट, हिंदुस्तान ट्रेडर्स, प्रिंस इंग्लिश स्कूल, सेंट माइकल्स हायर सेकेंडरी स्कूल, ताज स्टील फर्नीचर। मोहतरम नाज़रीन, अस्सलाम वालेकुम। रमज़ानुल मुबारक का मुक़द्दस महीना है और सरप्रस्त की फखरिया पेशकश माह रमज़ान आया है, इसमें आपका इस्तकबाल है। रमज़ानुल मुबारक का हम इंतज़ार 11 महीना से करते हैं। हमारे नज़दीक बहुत सारे महीने हैं, मगर हम रमज़ानुल मुबारक का इंतज़ार क्यों करते हैं, किस लिए करते हैं? इसलिए कि इस माह मुबारक में अल्लाह ताला ने कुरान मजीद का नुज़ूल फरमाया है और इस महीने की ख़ास बातें यह है कि मग़फ़िरत का दरवाज़ा खोल दिया जाता है, बरकतों का दरवाज़ा खोल दिया जाता है। हर तरफ हर लोग खुश नज़र आते हैं, अल्लाह की ख़ास रहमतें नाजिल होती है, हर चेहरा मुस्कुराने लगता है। अल्लाह का फरमान है कि रमज़ान मेरा महीना है और इसमें जो भी अच्छे अमल करेंगे, जो भी नेक काम करेंगे, इसका उज्र और इसके जज़ा बज़ाते मैं खुद दूंगा। और एक ख़ास बात यह है कि रमज़ानुल मुबारक में जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शयातीन को कैद कर दिया जाता है। हर चेहरे पे मुस्कुराहट नजर आती है। मस्जिद से लेकर के मदरसे तक, घर से लेकर के दुकान तक हर लोग इबादत और रियाजत में मशगूल रहते हैं। कुरान मजीद की तिलावतें आम हो जाती है और ज़कात, फितरा, सदकात, अतियात का लोग खूब बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेना शुरू कर देते हैं। इसलिए कि सबको पता है अगर इस महीने में मैं कुछ भी तो 700 गुना ज़्यादा हमें मिलेगा। इस उम्मीद के साथ लोग जो है खैरात भी देते हैं, ज़कात भी देते हैं, फितरा भी देते हैं और अतियात भी देते हैं। और हर लोग के नज़र में एक जहन में बात ये रहती है कि हमारे पड़ोसी हो, रिश्तेदार हो, गरीब हो, चाहने वाले हो, मिलने वाले हो, किसी को भी किसी किस्म की परेशानी ना हो। और एक अहम बात है, ये रोज़ा जो है ये इस्लाम की बुनियाद 5 चीज़ों पे है। उस 5 चीज़ों में से जो चौथा सतून है वो रोज़ा है। और रोज़ा हर मुसलमान मर्द औरत आकिल व बालिग पर फ़र्ज़ है। बगैर शरई उज़्र के हम इसे छोड़ नहीं सकते हैं, हम गुनहगार होंगे। रोज़ा छोड़ना एक बहुत बड़ा गुनाह होगा। तो अल्लाह ताला का फरमान है हम रोज़ा रखें। अल्लाह ने अगर हमें सेहत दी है, सब चीज़ है, बगैर उज़्र के हम रोज़ा छोड़ते हैं तो कहीं ना कहीं हम गुनहगार होते हैं, अल्लाह के फ़र्ज़ को नहीं मानते। तो ये सारी बातें हो गई। इसी रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में सुबह से लेकर के शाम तक समंदर की मछलियाँ रोज़ादारों के लिए दुआएं करती रहती है। और इसी रमज़ानुल मुबारक के मुक़द्दस महीने में रब का फरमान है, जो रोज़ादार के मुंह से बू आती है अल्लाह के नज़दीक, रब तबारक व तआला के नज़दीक मुश्क से भी ज़्यादा खुशबूदार है। तो ये रोज़ा की बरकतें हैं। रोज़ा में बहुत सारी फजीलतें ये है कि ज़कात देनी चाहिए, दूसरों की हेल्प करनी चाहिए, मदद करनी चाहिए, कारोबारी एतबार से भी, हर एतबार से भी। मगर रोज़ेदारों की डबल जिम्मेदारी है, हमें हमदर्दी, मरव्वत, भाईचारा, हुस्न इखलाक से भी पेश आनी चाहिए। ज़बान पर हुस्न इखलाक होनी चाहिए, गाली गलौज से बात नहीं करनी चाहिए, हठधर्मी नहीं करनी चाहिए। इसलिए कि रमज़ान में आने के बाद ही इंसान के अंदर बहुत सारी तब्दीली आ जाती है। तो मेरा कहने का मतलब ये है कि ये जो तब्दीली आपके अंदर आई है, ये सिर्फ
رمضان کے مقدس مہینے کے لیے 30 دن کے لیے نہ ہو، اس کو اپنے اندر جو ہے عملی جامہ 11 مہینہ مطلب 12 مہینہ تک کے لیے کر لیجئے، تو رمضان سے ہمیں یہ فائدہ ہوگا۔ مگر اور ایک چیز میں بولا، اس رمضان کے مقدس مہینے میں ہم تحفے تحائف بھی بھیجتے ہیں، دعوت کرتے ہیں، افطاری کی دعوتیں سجاتے ہیں، سمجھے کہ سحری میں بھی دعوت کرتے ہیں۔ میرے کہنے کا مطلب ہے ایسی دعوتوں میں صرف اپنے رشتہ دار یا اپنے سے برابری والے یا امیر لوگوں کو ہی صرف مت بلائیے، جو غریب ہے، محتاج ہے، آپ کے پڑوسی بھی غریب ہیں، انہیں بھی نظر رکھیے، تب یہ دعوت جو ہے آپ کی برابری کی دعوت ہوگی۔ نہیں تو ایسی دعوت سے کیا فائدہ جس دعوت میں محتاج نہ ہو، غریب نہ ہو، فقیر نہ ہو، اس لیے کہ آپ جس لوگوں کو دعوت دیتے ہیں اللہ نے تو اس کو دیا کھانے کی، مگر اگر ان لوگوں کو اگر کھلائیں گے تو رب تبارک و تعالیٰ بھی خوش ہوگا، رب کے محبوب حضور سرور کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم بھی خوش ہوں گے۔ تو ہمیں یاد رکھنا ہے یہ مغفرت کا مہینہ ہے، یہ برکت کا مہینہ ہے، یہ رحمت کا مہینہ ہے۔ کسی بھی اعتبار سے ہم اس کو، عظمت کو، اس کی بلندی کو اور اس کی برکتنس کو ہم ختم نہیں کریں، اس لیے کہ ہمیں پتہ ہے کہ یہ سال میں ایک بار آتا ہے، ہم اس کا انتظار بار بار کرتے ہیں، تو ہم سمجھیے ادھر ادھر کی باتوں میں شب بیداری یا دن کا گزارا نہ کریں، زیادہ سے زیادہ قرآن مجید کی تلاوت کریں، قرآن مجید کو سمجھنے کی کوشش کریں، قرآن مجید کو تفسیر کے ساتھ پڑھنے کی کوشش کریں۔ دنیا کی ایک واحد کتاب ہے جس کے ذریعے ہم اپنا آج بھی تبدیل کر سکتے ہیں اور کل بھی تبدیل کر سکتے ہیں۔ قرآن مجید میں ہی ساری چیزوں کا علاج ہے، ہم اسے سمجھیے عبرت کے طور پر قرآن مجید کو پڑھیں، ان سے علمی فائدہ بھی حاصل کریں، سائنسی علوم بھی حاصل کریں۔ دنیا کی ساری چیز، دنیا کی ساری بیماریوں کے علاج قرآن مجید میں ہے۔ اور ایک چیز اہم بات یہ ہے کہ روزہ رکھنے سے سائنسی اعتبار سے بھی آپ کا روزہ رکھنا، ڈاکٹر کا کہنا ہے، سائنس کا کہنا ہے کہ کم سے کم مہینہ میں ایک دن روزہ رکھ لیا کیجیے، نہیں تو 3 مہینہ میں روزہ رکھ لیجیے۔ اگر آپ روزہ رکھتے ہیں تو یہ بہت ساری بیماریوں کا علاج ہے۔ ہم اس کے لیے کسی دوسرے دن اس کے اوپر مدلل گفتگو کریں گے کہ روزہ رکھنے سے سائنس کے اعتبار سے کیا فائدے ہیں، کیا فائدے نہیں ہیں۔ رمضان، یہ سرپرست کی فقریہ پیشکش، ماہ رمضان آیا ہے، یہ پورا مہینہ یہ پروگرام چلے گا۔ اس میں ہم الگ الگ اسلامک اسکالر، علماء دین، نعت خواہ، اسپیکرز کو ہم آپ کے سامنے میں روبرو کریں گے، زکوٰۃ کی اہمیت پہ باتیں کریں گے، روزے میں کیا کس طریقہ سے ہم روزے رکھ سکتے ہیں اور کس طریقہ سے ہمارا روزہ بہترین ادا ہو سکتا ہے، کیا کرنے سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے، کیا کرنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا ہے، زکوٰۃیں ادا کرنی ہے تو زکوٰۃ کا کس طریقہ سے ادا کرنا، فطرہ ادا کرنا ہے تو فطرہ کب ادا کرنا ہے، خیرات کرنے ہیں تو کس طریقہ سے کرنا ہے، آپ کے عمل میں کئی گنا اضافہ، اس کے اوپر ہم کنٹینیو پروگرام لے کر کے آئیں گے۔ پورے رمضان کا مہینہ یہ پروگرام چلے گا، اس لیے اب تمامی حضرات سے گزارش ہے کہ ہر شب میں سرپرست کا ماہ رمضان آیا ہے، رحمت و برکت لایا ہے، اس پروگرام کو ضرور دیکھیں۔ یوٹیوب پر، فیس بک پر، ٹویٹر پر سبسکرائب کیجئے، اس لیے کہ آپ کے پاس دنیا کی نالج ہے، ہر چیز کی نالج ہے۔ اگر دین کی نالج نہیں رہے گی تو سب بیکار باتیں ہیں۔ آپ کے اندر دین کا بھی نالج ہونا بہت ضروری ہے، اور اس طرح رب فرماتا ہے طلب العلم فریضۃ کل مسلمین والمسلمات، ہر مرد عورت پر علم حاصل کرنا فرض ہے۔ علم سے مراد دینی بھی ہے، دنیاوی ہے، کہ اسلام کے بارے میں جاننا بھی بہت بہت ضروری ہے۔ تو آپ دیجئے محبوب رضا صدیقی کو اجازت، انشاءاللہ ہم کل پھر ملیں گے اسی پروگرام میں، اسی کے ساتھ ماہ رمضان آیا ہے اور دوسرے ٹاپک پر ہم اس کو لے کر کے بات کریں۔ محترم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں سرپرست نیوز لائیو۔ سرپرست نیوز لائیو کی فخریہ پیشکش، ماہ رمضان آیا ہے، برکت و رحمت لایا ہے۔ رمضان عظمت و برکت کا والا مہینہ ہے، لیلۃ القدر کا مہینہ ہے، روزوں کا مہینہ ہے، صبر کا مہینہ ہے، مومن کے رزق میں اضافے کا مہینہ ہے۔ رمضان غمخواری کا مہینہ ہے۔ محترم ناظرین، زکوٰۃ، فطرہ، روزہ، قرآن مجید، دینی معلومات کے لیے ماہ رمضان میں ضرور دیکھیں سرپرست کی فخریہ پیشکش، ماہ رمضان آیا ہے۔ ہمارے ساتھ ہمارے چینل کو
यूट्यूब पर, फेसबुक पर, ट्विटर पर ज़रूर सब्सक्राइब करें महबूब रज़ा के साथ। माह रमज़ान आया है, प्रोग्राम के फखरिया पेशकश है एड इन ट्रेवल्स, आलिशान रेस्टोरेंट, हिंदुस्तान ट्रेडर्स, प्रिंस इंग्लिश स्कूल, सेंट माइकल्स हायर सेकेंडरी स्कूल, ताज स्टील फर्नीचर,